अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमने इससे पहली वीडियो में खड़ी ज़ेर को पढ़ा था कि खड़ी ज़ेर किस तरह पढ़ी जाती है, उसके पढ़ने की मक़दार कितनी है, उसको कितना खींच कर पढ़ना है, वो हमने इस सबक में पढ़ा था। और आज की इस वीडियो में हम इस सबक को पढ़ेंगे जिसमें उल्टे पेश का बयान है। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि कुरान मजीद को सीखने के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, और अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल मकतब उस्मानी पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए आज के सबक की वीडियो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उल्टा पेश, ये उल्टा पेश बना हुआ है और यही उल्टे पेश की पहचान है। इसी तरह से उल्टा पेश लिखा हुआ होता है। उल्टा पेश बराबर होता है वाव मद्दा के। उल्टा पेश और वाव मद्दा को पढ़ने की जो मक़दार है, कितना खींच कर पढ़ना है, वो दोनों की मक़दार एक ही है। उल्टा पेश बराबर होता है वाव मद्दा के, इसलिए उल्टा पेश को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ें। वाव मद्दा भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ी जाती है और उल्टा पेश को भी एक अलिफ के बराबर खींच कर ही पढ़ना है। फ़र्क इतना है कि वाव मद्दा जो होती है वो इस तरह से होती है कि वाव साकिन से पहले अगर पेश आ जाए तो वाव मद्दा होती है, और इसमें वाव साकिन नहीं आती बल्कि वाव के ऊपर या किसी भी हर्फ के ऊपर उल्टा पेश आता है। इस तरह से जिस तरह ये यहाँ आया हुआ है, इन हर्फों के सब के ऊपर आया हुआ है, ये सब उल्टा पेश ही है। तो दोस्तों एक मरतबा फिर देख लें। उल्टा पेश बराबर होता है वाव मद्दा के, इसलिए उल्टा पेश को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ें। जैसे हमज़ा उल्टा पेश ऊ, बा उल्टा पेश बू। तो इस सबक को हिज्जे पढ़ लेते हैं। हमज़ा उल्टा पेश ऊ, बा उल्टा पेश बू, ता उल्टा पेश तू, सा उल्टा पेश सू, जीम उल्टा पेश जू, हा उल्टा पेश हू, खा उल्टा पेश खू, दाल उल्टा पेश दू, ज़ाल उल्टा पेश ज़ू, रा उल्टा पेश रू, ज़ा उल्टा पेश ज़ू, सीन उल्टा पेश सू, शीन उल्टा पेश शू, सौद उल्टा पेश सू, ज़ौद उल्टा पेश दू, तो उल्टा पेश तू, ज़ा उल्टा पेश ज़ू, ऐन उल्टा पेश ऊ, गैन उल्टा पेश गू, फा उल्टा पेश फू, क़ाफ उल्टा पेश कू, काफ उल्टा पेश कू, लाम उल्टा पेश लू, मीम उल्टा पेश मू, नून उल्टा पेश नू, वाव उल्टा पेश वू, हा उल्टा पेश हू, हमज़ा उल्टा पेश ऊ, या उल्टा पेश यू। अब इसको रवा पढ़ते हैं। ऊ, आपको ये याद रखना है कि ये उल्टा पेश है जो कि हमज़ा के ऊपर आया हुआ है, और उल्टा पेश को एक अलिफ के बराबर खींचकर पढ़ना है। तो देखिए पढ़ते हैं। ऊ, बू, तू, सू, जू, हू, खू, दू, ज़ू, रू, ज़ू, सू, शू, सू, दू, तू, ज़ू, ऊ, गू, फू, क़ू, कू, लू, मू, नू, वू, हू, ऊ, यू। अब इस सबक में जो ऊपर पढ़ा है हमने, इस सबक में मश्क करते हैं कि किस हर्फ के ऊपर हरकत है, किस हर्फ के ऊपर उल्टा पेश है, कहाँ अलिफ मद्दा है, कहाँ खड़ा ज़बर है, कहाँ वाव मद्दा है, कहाँ या मद्दा है,
کہاں الٹا پیش ہے، کہاں کھڑا زبر ہے اور کہاں کھڑی زیر ہے۔ تو یہ سب ہم کو دیکھتے ہوئے، ان سب کی پہچان کرتے ہوئے ہم کو اس سبق میں مشق کرنی ہے۔ تو چلیے پڑھتے ہیں۔ لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو، دال الف زبر دا، واو الٹا پیش وو، داوو، دال زبر دا، داوودا، را زبر را، سین واو پیش سو، رسو، لام پیش لو، رسولو، ہا الٹا پیش ہو، رسولو، حمزہ کھڑا زبر آ، یا الف زبر یا، آیا، تا پیش تو، آیاتو، ہا الٹا پیش ہو، آیاتو، جیم پیش جو، نون واو پیش نو، جنو، دال پیش دو، جنودو، ہا الٹا پیش ہو، جنودو، تا زیر تی، لام الف زبر لا، تلا، واو زبر وا، تلاوا، تا پیش تو، تلاوتو، ہا الٹا پیش ہو، تلاوتو، واو زبر وا، را زیر ری، وری، سا زبر سا، ورثا، ہا الٹا پیش ہو، ورثہ، میم زبر ما، واو الف زبر وا، موا، زا یا زیر زی، موازی، نون پیش نو، موازینو، ہا الٹا پیش ہو، موازینو، جیم زبر جا، عین زبر ع، جع، لام زبر لا، جعل، ہا الٹا پیش ہو، جعلہ، میم الف زبر ما، واو الٹا پیش وو، ماوو، را زیر ری، ماووری، یا زبر یا، ماووریا، غین الف زبر غا، واو الٹا پیش وو، غاوو، نون زبر نا، غاوون، قاف زبر قا، را یا زیر ری، قری، نون پیش نو، قرینو، ہا الٹا پیش ہو، قرینو، اب اس کو را پڑھتے ہیں۔ لہو، داود، رسولہ، آیاتہ، جنودہ، تلاوتہ، ورثہ، موازینہ، جعلہ، ماووریہ، غاوون، قرینہ۔ تو محترم ناظرین، اللہ کے فضل سے آج ہماری اس قاعدے کی 4 تختی مکمل ہو گئی ہیں۔ میں آپ سے امید کرتا ہوں کہ آپ اس سبق کو اور پچھلے سبق کو خوب اچھی طرح سمجھ کر محنت سے یاد کر رہے ہوں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگیں تو ثواب کی نیت سے ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر کچھ سمجھ میں نہ آئے تو ہمیں کمنٹ کریں، اور اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیرا و احسن الجزاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔